مولانا علي سيدنا مولانا رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله سيد الكونين ختم المرسلين آخر مدبود فخر الأولين صلاة يا رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله عليكم محمد مصطفى نور على نور شيخ الأرض سما نور على نور صلاة يا رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله पलक में राजे हो अंबिया हो औलिया मोहताज हो सलात या रसूल अल्लाह अलैकुम सलाम या हबीब अल्लाह मोहम्मद मुस्तफा जाने खुदा को खुदा जाने मोहम्मद मुस्तफा को सलात या रसूल अल्लाह अलैकुम सलाम या हबीब अल्लाह ये मोहम्मद से सिफत पूछो खुदा की खुदा से पूछियो शान मोहम्मद सलातुन या रसूल अल्लाह अलैकुम सलाम या हबीब अल्लाह क्यों न हो कुर्बा उसी पर खुदा बिहाई रजा जुए मोहम्मद सलातुन या रसूल अल्लाह अलैकुम सलाम या हबीब अल्लाह अलैकुम वरमतम मिन अमलिही शामैन बुतवफिल मदीना अअदतना ला इशरत नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फज़ारा मुहम्मदिन सय्यदुल मुरसलीन सय्यदुल अंबिया सय्यदुल मुरसलीन सय्यदुल आलमीन खातमन नबीन खैरु खल्किल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह कल बद्रिल मुनीर उठवातो ताजी मुहम्मद है बयान ज़ुहूर मुहम्मद